बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सज्जनों मित्रों, मैं हूं अरशद यासिन और आप देख रहे हैं रेडार। सज्जनों मित्रों, पंजाब असम्बली में एतमाद के वोट का फ़ैसला कर लिया गया। 5 दिसंबर तक एतमाद का वोट ले लिया जाएगा। मज़ीद क्या होने जा रहा है वो भी मैं आपको बताता हूं। कहते हैं सीट एडजस्टमेंट हो रही है, लेकिन मेरा रेडार ये कहता है कि सीट एडजस्टमेंट काफ लीग से हो रही है या नून लीग से हो रही है। ये भी मैं आपको आज बताता हूँ कि असल मामला है क्या। सज्जनों मित्रों, स्पीकर कौमी असम्बली पीटीआई के लोगों को कहते हैं कि आए इस्तीफे दे दें, मैं बैठा हूँ, लेकिन अब वो आ रहे हैं तो स्पीकर कौमी असम्बली भागने की तैयारियों में है। कैसे, वो भी मैं आपके सामने रख देता हूँ सज्जनों मित्रों। और साथ साथ कहते हैं कि इस्लामाबाद के बल्दियाती इलेक्शन के हवाले से हुकूमत खौफज़दा क्यों है। आज इलेक्शन कमीशन भी कोई अहम ऐलान करने जा रहा है। मुमकिन है जब आप मेरा व्लॉग देखें उस वक्त तक इलेक्शन कमीशन की तरफ से कोई अहम ऐलान आ जाए। सज्जनों मित्रों, मैं अक्सर कहा करता हूँ कि दरमियानी रास्ते की तलाश है और मई में इलेक्शन हो सकते हैं। कैसे, बात वहीं आकर अटक गई। कैसे, वो भी मैं आपके सामने रखता हूँ सज्जनों मित्रों। और सबसे पहले मैं आज आपके सामने स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज़ अशरफ की बातें क्या और करने क्या जा रहे हैं वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। आपको याद है शाह महमूद कुरैशी ने ख़त लिखा इस्तीफ़ों के हवाले से, इज्तिमाई इस्तीफ़ों के हवाले के हमारे मंजूर किए जाएँ, हम आ रहे हैं, आ जाते हैं। उन्होंने लिखा कि जनाब ठीक है आएँ, लेकिन मैं हर बंदे से ख़ुद मिलूँगा और तसल्ली करने के बाद फ़ैसला करूँगा। उन्होंने कहा चलें ठीक है, हम आ रहे हैं। अब सज्जनों मित्रों, कल का दिन ही ये तय है कि कल कौमी असम्बली में जाएंगे तहरीक इंसाफ के लोग, लेकिन आगे से ये सुनना आ रहा है कि राजा परवेज़ अशरफ तो भागने की तैयारियों में हैं। आज रात ही वो लारकाना जा रहे हैं, सिंध के दौरे पे हैं। बेनज़ीर भुट्टो की सरगर्मियाँ वहाँ तकरीबात हैं, उस हवाले से उनको वहाँ पर शिरकत करना है, लेकिन 2-3 दिन वहाँ रहेंगे। फिर भी पाकिस्तान में कहते हैं कि वो कौमी असम्बली में पीटीआई के लोगों का इज्तिमाई इस्तीफ़ों के हवाले से कहते तो हैं, लेकिन करने को तैयार नहीं है। पीछे कोई रोक रहा है। यही वजह है कि वो सिंध से भी इस्लामाबाद वापस आने की बजाय ऑस्ट्रेलिया चले जाएंगे। वहाँ भी कोई कॉन्फ्रेंस हो रही है। 6-7 दिन ये भी पार। लेकिन तहरीक इंसाफ ने भी ये फ़ैसला किया है कि हम जाएंगे और स्पीकर का दफ्तर के बाहर धरना भी दे देंगे और बताएंगे कि जनाब हम आए हुए हैं, आइए इत्मीनान कीजिए, हम इस्तीफ़े देने आए हैं। बहरहाल ये होता है, क्या होता है क्या नहीं होता, ये अभी आपको 2-4-6 दिन इसका इंतज़ार करना पड़ेगा जब तक स्पीकर कौमी असम्बली वापस नहीं आ जाते उस वक्त तक। लेकिन सज्जनों मित्रों, पंजाब असम्बली की तहलील होनी है नहीं होनी, लेकिन अदालत के फ़ैसले के बाद ये मामला जो है वो अपनी रूज पर है कि क्या एतमाद का वोट परवेज़ इलाही ले लेंगे। 11 जनवरी तक का मोहलत है उनके पास। लेकिन कहते हैं कि कल एक अहम फ़ैसला कर लिया गया ज़मान पार्क में। मेरा रेडार ये कहता है कि 5 जनवरी तक, यानी 3, 4, 5, इन 3 दिनों में किसी एक दिन परवेज़ इलाही एतमाद का वोट ले लेंगे। बज़ाहिर तो ये कल फ़ैसला ये हुआ है कि जनाब 11 से पहले ले लिया जाएगा एतमाद का वोट। और इस हवाले से सज्जनों मित्रों, 2 जनवरी को पार्लिमानी पार्टियों का इजलास बुलाया गया है, तहरीक इंसाफ की भी और काफ लीग की मुश्तरका पार्लिमानी पार्टी का इजलास होगा। और उसमें ये अपनी ताकत शो करने के हवाले से एक मुजाहरा भी होगा कि हमारे पास कितने लोग हैं। 2, 4, 6 अगर रह भी जाते हैं तो उनके सामने आ जाएंगे और उन पे वो काम करेंगे, और इस हवाले से उनके पास बहुत टाइम होगा। और कहते हैं
کہ تمام ایم پی ایز کو 1 جنوری کو لاہور میں آنے کی بھی خصوصی ہدایات دے دی گئی ہیں تاکہ 2 کو پارلیمانی پارٹی میں طاقت کا مظاہرہ کیا جائے، اور اگر واقعی ان کے پاس 187 جس طرح کہتے ہیں کہ 187 ہمارے پاس ارکان ہے، 87 ارکان اکٹھے ہو گئے تو 3 جنوری کو ہی اعتماد کا ووٹ لے لیا جائے گا۔ سجنوں و مترو، یہ میرا ریڈار کہتا ہے۔ سجنوں و مترو، اس کے ساتھ ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے حوالے سے بھی باتیں ہو رہی ہیں، بڑی ہو رہی ہیں، اور مخالفین 14 جماعتوں کے سیاسی جماعتیں جو ہیں ان کے قائدین بھی اور ان کے کارکنان بھی اس طرح کا پروپیگنڈا کر رہے ہیں کہ شاید یہ پی ٹی آئی اور یہ کاف لیگ کی درمیان سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہو رہی ہے، اور اس پہ تصادم بھی ہو سکتا ہے، اس پہ انکاریاں بھی ہو سکتی ہیں، اور اس میں یہ بھی ہو سکتا ہے پرویز الہی الگ بھی ہو سکتا ہے۔ یہ تھیوریاں آپ کے سامنے، افواہیں اور یہ ساری قیاسرائیاں آپ نے سن رکھی ہوں گی، لیکن میں آپ کو اندر کی رپورٹ دے دوں کہ یہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کاف لیگ سے نہیں، نون لیگ کے ان ارکان اسمبلی سے کے حوالے سے ہو رہی ہے جنہوں نے پرویز الہی کے ہاتھ پہ بیعت کر لی ہے۔ سجنوں و مترو، میرا ریڈار یہ بھی کہتا ہے کہ 2 درجن سے زیادہ ایم پی اے ہیں مسلم لیگ نون کے جنہوں نے بیعت کی ہے پرویز الہی کے ہاتھ پہ، اور پرویز الہی نے ان سے وعدہ کیا ہے کہ آپ کو پی ٹی آئی کی ٹکٹ پر الیکشن لڑوایا جائے گا۔ اب یہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہو رہی ہے کہ نون لیگ سے آنے والے لوگوں کو کہاں کہاں الیکشن لڑوایا جائے گا، لیکن یہ طے ہو گیا ہے کہ وہ سارے کے سارے لوگ پی ٹی آئی کے ٹکٹ پر الیکشن لڑیں گے۔ اسلام آباد کے بلدیاتی الیکشن سے یا حکومت خوف زدہ کیوں ہے؟ سجنوں و مترو، آج الیکشن کمیشن نے اس حوالے سے بھی فیصلہ کرنا ہے، کیونکہ آپ کو یاد ہوگا کہ پہلے اسلام آباد کے 50 حلقے بلدیاتی حلقے ہوا کرتے تھے۔ جب الیکشن سر پہ آ پہنچا، 8-10 دن رہ گئے تھے، تو جناب حکومت نے فوری طور پہ اس میں جو ہے قومی اسمبلی سے ان کی سیٹیں بڑھا دیں، اور جناب 100 سے 101 کر دیں، الیکشن ملتوی ہو گئے۔ اور پھر جناب اللہ اللہ کر کے الیکشن ہوئے، عدالتیں بیچ میں پڑیں، اور جناب شور شرابہ، اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا کہ جناب الیکشن کروائیں، یہ کریں وہ کریں، اس کے دباؤ پہ الیکشن کمیشن نے کہا اچھا چلیں کروا دیتے ہیں۔ اب جناب رہ گئے تھے پھر 6 دن، اب الیکشن کمیشن نے جناب کیا کرنا تھا، اب حکومت نے جناب 101 سے 125 نشستیں کر دی ہیں، اور اس کے لیے قومی اسمبلی اور سینٹ سے بل بھی منظور کروا لیا ہے۔ اب عدالت نے کہہ رکھا ہے کہ جناب الیکشن کروائیں الیکشن کمیشن کو۔ اب الیکشن کمیشن پھنس گیا۔ اب حکومت کی جو ٹوٹتی ساکھ ہے اس کو الیکشن کمیشن ہی بحال کر سکتا ہے۔ آج اگر الیکشن کمیشن نے یہ کہہ دیا کہ نہیں جناب الیکشن تو ہوں گے، ہر حال میں ہوں گے، تو گئی حکومت پھنس، پھر تو جناب مشکل ہو جائے گا۔ لیکن الیکشن کمیشن ایسا کہے گا نہیں، کیونکہ وہ تو تابع دار ہے، مسلم لیگ نون کچھ کہہ دے اور پیپلز پارٹی کچھ کہہ دے تو مجال ہے چیف الیکشن کمیشن کو ادھر سے ادھر ہو جائیں۔ اب تک تو یہی حالات ہیں، اور اب آج پھر ان کا امتحان ہے کہ وہ حکومت کی مانتے ہیں یا عدالت کی مانتے ہیں، یا پھر الیکشن میں جاتے ہیں اور اسلام آباد کے لوگوں کی رائے کا احترام کرتے ہیں۔ یہ ایک بڑا سوالیہ نشان۔ اب دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ ممکن ہے جب آپ میرا ویلاگ دیکھ رہے ہوں اس میں الیکشن کمیشن سے کوئی نہ کوئی بات آ جائے، ان کا کوئی فیصلہ آ جائے۔ سجنوں و مترو، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔